अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैर व आफियत से होंगे। आसान और मुख्तसर तजवीदुल कुरान कोर्स की अल्हम्दुलिल्लाह ये क्लास नंबर 24 है, और क्लास नंबर 24 में इस मद के ताल्लुक़ से जो वजाहत रहती है आज की क्लास में वो पढ़ेंगे। ये मद्दे मुत्तसिल का कायदा आप पढ़ चुके हैं, लेकिन इसकी दोहराई कर लेते हैं। हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी लफ्ज़ में हो तो मद्दे मुत्तसिल होगा। इसे 4 मरतबा पढ़ेगा। अब यहाँ पर देखें, यहाँ पर ये अलिफ, अलिफ से पहले ज़बर है, लिहाजा ये अलिफ मद्दा हुआ। अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा इसी लफ्ज़ में मौजूद है। जब अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा इसी लफ्ज़ में मौजूद है तो यहाँ मद्दे मुत्तसिल होगा, और ये जो ऊपर मद मौजूद है ये मद मद्दे मुत्तसिल की अलामत है। यहाँ पर ये मद्दे लाजिम का कायदा है। अब इसे पढ़ेंगे। हरूफ मद्दा के बाद सुकून असली हो तो मद्दे लाजिम होगा। इसे 6 मरतबा पढ़ेगा। अब यहाँ से पढ़ेंगे। मद्दे लाजिम को 3 अलिफ की मिकदार तक खींचकर पढ़ेंगे। इसे 4 मरतबा पढ़ेगा। यहाँ पर आपने पढ़ा हरूफ मद्दा। हरूफ मद्दा के बारे में यकीनन आपको मालूम है। यहाँ पर आपने पढ़ा सुकून असली। सुकून असली के बारे में क्लास नंबर 23 में तफसील के साथ वजाहत अर्ज़ की गई है। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर ये है बा। बा के ऊपर ये जो अलामत मौजूद है ये जज़्म है, और जज़्म का दूसरा नाम सुकून है, और इसी को सुकून असली कहते हैं। इसी तरह यहाँ पर देखें, ये है बा, और बा के ऊपर तशदीद है, और आपको मालूम है जिस हर्फ के ऊपर तशदीद हो वो एक नहीं बल्कि 2 हर्फ होते हैं, पहला साकिन दूसरा मुतहर्रिक। तो यहाँ पर पहला जो बा है वो साकिन है क्योंकि उसके ऊपर जज़्म है, और वो जो जज़्म है वो सुकून असली है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर बा के ऊपर अगर तशदीद है तो यहाँ पर भी सुकून असली मौजूद है। ये जो कायदा आपने पढ़ा, अब इसके मतलब को समझते हैं कि इसमें बात हो क्या रही है। जैसे हरूफ मद्दा के बाद सुकून असली हो तो मद्दे लाजिम होगा। इसका मतलब ये है, इस लफ्ज़ को आप देखिएगा, इस लफ्ज़ में यहाँ पर अलिफ और अलिफ से पहले ज़बर मौजूद है। जब अलिफ से पहले ज़बर है तो ये अलिफ अलिफ मद्दा हुआ। अलिफ मद्दा के बाद फ़ा के ऊपर तशदीद है। जब अलिफ मद्दा के बाद फ़ा के ऊपर तशदीद है, इसका मतलब ये हुआ कि अलिफ मद्दा के बाद सुकून असली है। जब अलिफ मद्दा के बाद सुकून असली है तो यहाँ पर मद्दे लाजिम का कायदा होगा, और ये जो ऊपर मद मौजूद है यहाँ पर ये मद मद्दे लाजिम की अलामत है। ये तो आपको मालूम हो चुका कि यहाँ पर मद्दे लाजिम का कायदा होगा, लेकिन सवाल ये है कि मद्दे लाजिम को पढ़ेंगे किस तरह। तो इस सवाल का जवाब यहाँ पर लिखा है। मद्दे लाजिम को 3 अलिफ की मिकदार तक खींचकर पढ़ेंगे। अब इस लफ्ज़ को 3 मरतबा मैं पढ़ूंगा, उसके बाद 6 मरतबा आप पढ़ेगा, और यहाँ पर मद्दे लाजिम का कायदा है इसलिए 3 अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ़तन, काफ़तन, काफ़तन। 6 मरतबा पढ़ेगा।
اب یہاں پر دیکھیں یہ جو لفظ ہے اس لفظ میں یہاں پر الف، الف سے پہلے زبر ہے، لہٰذا یہ الف مدہ ہوا۔ الف مدہ کے بعد نون کے اوپر تشدید ہے۔ جب الف مدہ کے بعد نون کے اوپر تشدید ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ الف مدہ کے بعد سکون اصلی ہے۔ جب الف مدہ کے بعد سکون اصلی ہے تو یہاں پر بھی مد لازم کا قاعدہ ہوگا، اور یہاں پر یہ جو مد موجود ہے یہ مد مد لازم کی علامت کے طور پر ہے۔ یہاں پر جیم کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، لیکن جب جیم کو پڑھ چکیں گے اور اس کے بعد نون کو جب پڑھیں گے تو یہاں پر کیونکہ نون مشدد ہے تو نون مشدد میں غنہ بھی کریں گے، جیسے جانن، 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 4 مرتبہ پڑھے گا۔ یہاں پر یہ جو مد موجود ہے یہ مد مد متصل کی علامت کے طور پر ہے، کیونکہ یہاں پر الف مدہ اور الف مدہ کے بعد حمزہ اسی لفظ میں ہے تو یہاں پر مد متصل کا قاعدہ ہوگا، اس لیے یہاں پر یہ جو مد ہے یہ مد مد متصل کی علامت کے طور پر ہے۔ اور یہاں پر یہ جو مد ہے یہ مد مد لازم کی علامت کے طور پر ہے، کیونکہ یہاں پر الف مدہ کے بعد سکون اصلی ہے، اس لیے یہاں پر مد لازم کا قاعدہ ہوگا، تو یہ جو مد ہے یہ مد مد لازم کی علامت کے طور پر ہے۔ اب آپ یہاں پر دیکھیں یہاں پر صاد اور صاد کے اوپر بھی مد ہے، قاف، قاف کے اوپر مد، میم، میم کے اوپر بھی مد۔ اب یہاں پر یہ مد موجود ہیں لیکن یہاں پر مد متصل یا مد لازم کی کوئی علامت نہیں، پھر بھی یہ مد موجود ہے، تو سوال یہ ہے کہ یہاں پر یہ مد کون سی ہے؟ تو اس کا جواب جاننے کے لیے آپ یہاں پر دیکھیے گا، یہاں پر دیکھیں یہ جو حرف ہے یہ ہے صاد، اس کے اوپر یہ جو مد ہے یہ مد مد لازم کی علامت ہے، کیونکہ اگر آپ اس حرف کو پڑھیں صاد کو تو جب صاد پڑھیں گے تو 3 حروف ادا ہوں گے، اور وہ 3 حروف یہاں پر ہیں صاد، الف، دال۔ اب اس میں آپ دیکھیں یہاں پر الف، الف سے پہلے زبر ہے، جب الف سے پہلے زبر ہے تو یہ الف مدہ ہوا، الف مدہ کے بعد دال کے اوپر جزم ہے، اور دال کے اوپر یہ جو جزم ہے اسے سکون کہتے ہیں، اور یہی سکون اصلی ہے۔ الف مدہ کے بعد جب سکون اصلی ہے تو یہاں پر مد لازم ہوگا، اور یہ جو اوپر مد موجود ہے یہ مد لازم کی علامت ہے، اسی لیے یہاں پر یہ جو حرف ہے صاد، اس حرف کے اوپر یہ جو مد ہے یہ مد لازم کی علامت ہے۔ یہاں پر عین کے اوپر یہ جو مد موجود ہے یہ مد مد لازم کی علامت نہیں، اس کے بارے میں کلاس نمبر 25 میں پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ بقیہ جس حرف کے اوپر یہ مد موجود ہے یہ مد مد لازم کی علامت ہے۔ آپ نے کلاس نمبر 21 سے کلاس نمبر 24 تک مد کے 3 قاعدے پڑھے، ان تینوں قاعدوں کو میں آخر میں لگا دیتا ہوں، اگر آپ انہیں پڑھ کر مزید پختہ کرنا چاہیں تو پڑھ لیجئے گا۔ اور ایک آخری بات وہ یہ کہ آپ یہ نہ سوچیے گا کہ ہم نے صرف قواعد پڑھے، قرآن پاک میں تو ان کی پریکٹس کی نہیں، تو یاد رکھیے گا کہ کلاس نمبر 40 کے بعد جو کلاسیں شروع ہوں گی ان میں قرآن پاک کا ہی سبق پڑھنا ہے، تو ان قواعد کی بنیاد پر ہی قرآن پاک کے پڑھنے میں بہتری آئے گی انشاءاللہ تعالی۔ آج کے لیے اتنا ہی، مزید کلاس نمبر 25 میں